अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों को शब कदर के बारे में बताऊंगी, शब कदर के नवाफिल और शब कदर कौन सी रात है और किस दिन होगी। इंशाअल्लाह उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आएगी। चलें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने पुरानी उम्मतों की उम्रें देखी ना, किसी की 1000 साल हुई, किसी की उससे ज़्यादा हुई। तो अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम के दिल मुबारक में ये ख्याल आया कि मेरे उम्मतों की उम्रें इतनी थोड़ी होंगी तो कैसे वो इतनी लंबी नेकियां कर पाएंगी। तो अल्लाह पाक ने लैलतुल क़द्र अता फरमाई। सुभान अल्लाह। गोया इस एक रात में जो आदमी या औरत नेकी करे, 1000 दिन नहीं। कितना लोगों को शौक है कि एकदम से मेरी सारी चीज़ें बढ़ जाए। ये एक रात 1000 दिन से नहीं, 1000 महीनों से अफजल है। 1000 यकदम आपकी नेकियों की उम्रें 1000 माह तक चली जाती हैं। सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी फजीलत की बात है। मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ख़ास तवज्जो दिलाते इस रात के हवाले से, ख़ास तवज्जो। और ये रात कब होती है? सही हदीस में मौजूद है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस रात को रमज़ान की आखिरी अशरे में तलाश करो। गोया ये जो 5 ताक रातें हैं ना, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं, इन ताक रातों में इस रात को तलाश करो। इस रात अल्लाह के फरिश्ते नाजिल होते हैं। आसमाने, ज़मीन पर, दुनिया पर फरिश्ते उतरते हैं। हज़रत जिब्रील अमीन अस्सलातु वस्सलाम उन्हें ले कर के उतरते हैं। और फरिश्ते क्या कहते हैं कि जो बंदा उस वक्त अल्लाह की याद में मौजूद हो, जो बंदा अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र में मौजूद हो, जो बंदा उस दिन अल्लाह तबारक व तआला के बारगाह में किसी भी तौर पर हाजिर हो, फरिश्ते उसके लिए दुआए मग़फ़िरत भी करते हैं और रब की बारगाह में इल्तिजाए रहमत भी करते हैं। और एक रिवायत में हमें यूँ भी मिलता है कि फ़रिश्ते उनसे मुसाफ़ा भी करते हैं, हाथ भी मिलाते हैं। देखें ना कितनी सआदतमंदी है कि इंसान इबादत कर रहा हो और फ़रिश्ते उनकी ज़ियारत को आएँ। हमारे सूफिया फरमाते हैं, तू पक्का प्रोग्राम बना ले इबादत का, फ़रिश्ते कई बार आएंगे तेरी ज़ियारत को। सुभान अल्लाह। फिर एक और बात यहाँ काबिल तवज्जो है कि इंसान जब महसूस करता है कि मुझे कोई देख रहा है, तो उसकी इबादत का अंदाज भी कुछ तब्दील हो जाता है। तो अगर ये ज़हन हो हमारा कि हमें फरिश्ते देख रहे हैं और वो वाली मखलूक हमें देख रही है जो हमारी डायरी डायरेक्ट लेकर रब की बारगाह में पेश करते हैं, फिर तो कुछ ज़्यादा ही तवज्जो मुसलमान की होनी चाहिए, ज़्यादा ही इन्हिमाक होना चाहिए, वो खो जाए। ठीक है, हम कमज़ोर भी हैं, हमारे अंदर कुछ परेशानियाँ भी हैं, हमारी बीमारियाँ भी हैं, हम लागर भी हैं, ज़ौफ़ भी आ जाता है, थकावट भी हमें आ लेती है, लेकिन लंबी तो कोई बात ही नहीं, 5 ही तो ताक रातें हैं। हज़रत सैयदा आयशा सिद्दीक़ी रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं कि जब रमज़ान का आखिरी अशरा शुरू होता था कि नबी पाक अपनी कमर कस लेते थे इबादत के लिए, खुद भी रात को उठते थे और हमें भी जगाते। ये तो कोई सोने के दिन तो नहीं है, जागने के दिन है। सावन की काली रातों में जब बूंदाबांदी होती है, वो रातों को उठ उठ रोते हैं जब खलकत सारी सोती है। ये रब के बंदों की शान है। वैसे भी दरवेश कहते हैं कि रात होती है बेदर्दों को नींद प्यारी आती है, दर्दमंदों को नींदों में भी रब की याद आती है, क्योंकि ओ जानदे ने ते सुते हुए लेख जगांदा अल्लाह है, माणियां दी गल बनांदा अल्लाह है, सारियां दी गल बनांदा अल्लाह है। अल्लाहू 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 अल्लाह अल्लाह अल्लाहू अल्लाह अल्लाहू अल्लाह अल्लाह अल्लाहू अल्लाह। सुभान अल्लाह। तो ये वक्त ख़ास,
اس خاص وقت پر ضرور توجہ دینی چاہیے۔ اور یہ جو کہا گیا ہے کہ فرشتے نازل ہوتے ہیں بِإِذْنِ رَبِّ مِنْ كُلِّ أَمْرٍ، اللہ کے حکم سے آتے ہیں، ہر کام کے لیے آتے ہیں، ہر عمر خیر کے لیے آتے ہیں، پورے سال کا فیصلہ کریں گے کہ تمہیں کیا دیا جائے گا، کہ کیا تم حاصل کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے۔ تو اس کے معنی تو یہ ہوئے کہ یہ تو لینے کی رات ہے۔ ایسا نہ ہو کہ فرشتے آئے ہوں رب کی بارگاہ سے پیغام لے کے، یہ کرم ہو کے دینا ہو اور لینے والا سو رہا ہو۔ اب ایسے نہ ہو نا کہ لینے والا ہی سو رہا ہو۔ تو یہ بات یاد رکھیں، خیرات اسی کے حصے میں آتی ہے جس کا پیالہ سیدھا ہو، اور اگر پیالہ ہی سیدھا نہ ہو تو خیرات پیالے میں نہیں آتی۔ اور اس میں ایک اور بات بھی ہے کہ اس رات شیطان تو ویسے ہی کہہ دے، اس رات انسان کا نفس بھی اسے تنگ نہیں کرتا، کہ تاک رات اتنی حسین ہے کہ تھوڑی سی بندہ ہمت کرے کہ اللہ عبادت کے لیے اس کے دل کو قرار عطا فرماتا ہے، اسے سکون ملتا ہے، طبیعت ٹھنڈی ہو جاتی ہے اور وہ بڑے ذوق کے ساتھ اللہ پاک کی عبادت کرتا ہے۔ خوب بیداری کا مظاہرہ کریں انشاءاللہ۔ چلیں اب شب قدر کی نوافل کی طرف چلتے ہیں۔ روایت ہے کہ جو شب قدر میں اخلاص اور نیت سے نوافل پڑھے گا اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ طریقہ نوافل شب قدر: 2 رکعت نماز نوافل، ہر رکعت میں الحمد شریف کے بعد انا انزلنا 1 بار، سورہ اخلاص 3 بار پڑھیں تو اس شخص کو شب قدر کا ثواب حاصل ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اور ثواب حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام جیسا عطا ہوگا۔ اور اس کو ایک شہر جنت میں دیا جائے گا جو مشرق سے مغرب تک لمبا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ دوسری نوافل: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص شب قدر میں 2 رکعت نماز نوافل پڑھے، ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص 7 مرتبہ پڑھے، بعد سلام کے 70 مرتبہ یہ تسبیح پڑھے: استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ انشاءاللہ اس نماز کا پڑھنے والا اپنے مصلی سے نہ اٹھے گا کہ اللہ پاک اس کے اور اس کے والدین کے گناہ معاف فرما کر انہیں بخش دے گا۔ سبحان اللہ۔ اور اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گا کہ اس کے لیے جنت کے راستے کھول دے، اور فرمایا کہ وہ جب تک تمام بیشتر نعمتیں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لے گا اس وقت تک موت نہ آئے گی۔ سبحان اللہ۔ جو شخص 4 رکعت نماز اس طرح پڑھے، ہر رکعت میں الحمد شریف کے بعد 1 مرتبہ الہاکم التکاثر اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے، اس پر موت کی سختی آسان ہو جائے گی، عذاب قبر اٹھ جائے گا، اس کو جنت میں 4 ستون ملیں گے جن کے ہر ستون پر 1000 محل ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ جو شخص 27ویں شب رمضان کو 4 رکعت نوافل اس طرح پڑھے، ہر رکعت میں 1 مرتبہ الحمد شریف، 3 مرتبہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر اور 50 مرتبہ قل ھو اللہ احد پڑھیں، بعد سلام کے سجدے میں سر جھکا کر یہ تسبیح پڑھیں: سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ تسبیح پڑھ کے سجدے سے اٹھ جائیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنی جائز حاجات مانگے، انشاءاللہ ضرور قبول ہوں گی۔ جو شخص 27ویں شب رمضان میں 4 رکعت پڑھے، ہر رکعت میں الحمد کے بعد انا انزلنا 1 مرتبہ اور سورہ اخلاص 27 مرتبہ پڑھیں، وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جائے گا گویا ابھی پیدا ہوا ہے، اور اس کو جنت میں 1000 محل ملیں گے۔ سبحان اللہ۔
हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जो शख्स शब कदर में बाद नमाज इशा 7 मरतबा इन्ना अंज़लना पढ़े, उसे हर मुसीबत से निजात हासिल होगी। सुभान अल्लाह। 1000 फरिश्ते उसके लिए जन्नत की दुआ करेंगे। सुभान अल्लाह। शब कदर की दुआ। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी या गफ़ूर या गफ़ूर या गफ़ूर। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह। उम्मीद करती हूँ आज की ये वीडियो आप सबको बहुत पसंद आई होगी और मेरी इस वीडियो पर ज़रूर अमल करेंगे। अगर मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी तो मेरे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।